कादर मुतलक खुदावंद यीशु मसीह के जलाली बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। अजीज़ों बहन भाइयों, चलते चलते मैं आपको लिटिल सा तारीफ बयान कर दूं। बाइबल स्टडी जो कि दाऊद बादशाह के तल्लक से हमने शुरू की थी। पहली वीडियो में मैंने सिर्फ दाऊद बादशाह का बुनियादी तारफ बयान किया था, ठीक है। अ मैन आफ्टर गॉड ऑन हार्ट, ये स्टेटमेंट जो है बहुत मशहूर है, जो कि दाऊद बादशाह के तल्लक से हम सुनते रहते हैं। ये स्टेटमेंट जो है ये बहुत मशहूर स्टेटमेंट है कि दाऊद मेरे दिल के मुआफ़िक मुझे मिल गया है। ये कितनी खुशकिस्मती और बाबरकत बात है दाऊद के लिए, और आज सुनकर हम भी बरकत पाते हैं कि दाऊद कैसी पर्सनैलिटी थी, कौन सी खूबियां उसके अंदर थी जो खुदा को पसंद आई, और खुदा ने इतना बड़ा बयान दे दिया कि एक शख्स है जो मेरे दिल के मुआफ़िक है और वो मुझे मिल गया है। और यही शख्स जो है इस्राएल का दूसरा बड़ा बादशाह मुकर्रर हुआ। इस्राएल का दूसरा बड़ा बादशाह मुकर्रर हुआ। पहला बादशाह साउल बादशाह ने खुदा की नाफरमानी की, और इसकी नाफरमानी बहुत दफा हमारी नाफरमानियां जो हैं दूसरों के लिए ब्लेसिंग का सबब बन जाती हैं, और हमारी नाफरमानियां हमारी तनज़ली का सबब बन जाती हैं। सोचिए, इस सेंटेंस पर गौर कीजिएगा। हमारी नाकामियां और हमारी गलतियां, हमारी मिस्टेक्स हमारे लिए बदनामी और नाकामी और तनज़ली का बायस बनती हैं, और किसी के लिए बरकत का बायस बन सकती हैं। अगर साउल बादशाह गलतियां ना करता तो दाऊद को एक लंबे अरसा के लिए वेट करना पड़ता। इसकी गलती के सबब से खुदा अपना इसके बाद खुदा दाऊद को चुन लेता है कि दाऊद मुझे एक ऐसा शख्स मिल गया है जो मेरे दिल के मुआफ़िक है। दाऊद का मतलब मैंने पहले भी आपको बताया था, फिर बता देता हूँ। दाऊद का मतलब है प्यारा। बहुत सारे लोग अच्छा करते हैं, अपने बच्चों के नाम जो है वो किताब मुक़द्दस में से ढूंढ कर रखते हैं। ये अच्छी बात है। काश के साथ साथ ऐसा भी हो जाए कि हम अपने बच्चों को उस किरदार के मुताबिक उनकी परवरिश भी करें, उनकी तरबियत भी करें। ऐसा नहीं होना चाहिए नाम तो मूसा रख लिया है, लेकिन उसके काम जो बाइबल का मूसा है उससे एक भी नहीं मिलता। इसलिए बड़ा गौर करना चाहिए। जब हम बाइबल में से नाम चुनते हैं तो फिर परवरिश भी और तरबियत भी वैसी ही करनी चाहिए। आइए आज की वीडियो में हम जानेंगे कि दाऊद बादशाह की मखसूसियत के तल्लुक से। नॉर्मली आप जानते हैं कि किसी भी शख्स को बादशाह होने के लिए एक बार मसा किया जाता था। इस्राएल की तारीख में आप देख लें, किसी भी शख्स को एक ही बार मसा किया जाता था। मेरी बेटियों बहनों भाइयों, लेकिन दाऊद की सिचुएशन जो है वो बहुत डिफरेंट है। ये आप गौर करें, जैसे ही साउल बादशाह से गलती होती है खुदा उसको रिजेक्ट कर देता है। ये खतरनाक बात है हम सब के लिए, मेरे लिए, आपके लिए, कि जब खुदा किसी शख्स को रद्द कर दे, खुदा किसी शख्स को रिजेक्ट कर दे, ये बड़ी शर्मिंदगी का सबब होता है, बहुत बड़ी शर्मिंदगी होती है। आइए गौर करते हैं, जब दाऊद को मसा किया जाता है पहली बार, तो तकरीबन दाऊद उस वक्त 14-15 साल का करीब था, और ये दाऊद की पहली बार उसको मसा किया गया। सैमुएल की किताब उसका 16वां बाब और उसकी आयत नंबर 13 से सुनिए। कलाम मुक़द्दस में लिखा गया, तब सैमुएल ने तेल का सींग लिया
اور اسے اس کے بھائیوں کے درمیان مسا کیا، اور خداوند کی روح اس دن سے آگے کو داؤد پر زور سے نازل ہوتی رہی۔ پھر سیموئیل اٹھ کر راما کو چلا گیا۔ سو سیموئیل نے خدا کے حکم کی تابع داری کی، فرما برداری کی، کہ ابھی سال زندہ تھا، اور خدا نے اپنے بندہ کو جیسے جیسے ہدایت کی ویسے ویسے کیا گیا۔ اور پہلی بار جب داؤد کو بادشاہ ہونے کے لیے یہ مسا کیا جاتا ہے تو یہ پوشیدگی میں کیا جاتا ہے، پوشیدگی میں کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد داؤد کو دوسری بار مسا کیا گیا۔ اس کا ریفرنس ہے، آپ نکال سکتے ہیں، دوسرا سیموئیل اس کا دوسرا باب اور اس کی آیت نمبر ہے 4 سے۔ کلام مقدس میں لکھا گیا، تب یہودا کے لوگ آئے اور وہاں انہوں نے داؤد کو مسا کر کے یہودا کے خاندان کا بادشاہ بنایا۔ سو پہلی بار کس نے مسا کیا؟ سیموئیل قاضی نے مسا کیا۔ اور یہاں پر ہم غور کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہوا۔ تب یہودا کے لوگ آئے، یقیناً بزرگوں میں سے چند خاص لوگ جنہوں نے مناسب جانا خدا کی روح کی ہدایت سے، انہوں نے کیا کیا؟ داؤد کو لیا اور اس کو یہودا کے قبیلہ کے لیے، یہودا کے خاندان کے لیے داؤد کو سیکنڈ ٹائم مسا کیا جاتا ہے۔ یہ اس نے تقریباً اپروکسیمیٹلی 7.5 سال تک، 7 سال اور غالباً 6 ماہ اس نے حبرون میں حکومت کی، بادشاہت کی اس نے وہاں پر۔ اور اس کے بعد تیسری بار اس کو مسا کیا جاتا ہے۔ سو آئیے اس کے لیے بھی ایک ریفرنس آپ نکال سکتے ہیں، وہ ہے آپ دوسرا سیموئیل اس کا 5واں باب ہے اور اس کی آیت نمبر 3 سے۔ کلام مقدس میں لکھا گیا، غرض اسرائیل کے سب بزرگ حبرون میں بادشاہ کے پاس آئے، اور داؤد بادشاہ نے حبرون میں ان کے ساتھ خداوند کے حضور عہد باندھا، اور انہوں نے داؤد کو مسا کر کے اسرائیل کا بادشاہ بنایا۔ سو غور کرنے والی بات ہے، آپ ان الفاظ پر، اس آیت کے الفاظ پر غور کریں، بابرکت بات ہے۔ کلام مقدس میں لکھا گیا کہ اسرائیل کے سب بزرگ حبرون میں بادشاہ یعنی داؤد کے پاس آئے۔ سب بزرگ آئے، سب متفق تھے، کیونکہ یہ سارا کچھ خدا کی طرف سے تھا، اور اس لیے سب بزرگ آئے اور ان کا یہ متفقہ فیصلہ تھا، انہوں نے داؤد کو سارے اسرائیل کا بادشاہ جو ہے وہ مقرر کیا۔ سو یہ تھرڈ ٹائم، تیسری دفعہ یہ ہوا ہے۔ اور عام طور پر میں نے کہا کسی بھی شخص کو ایک ہی بار مسا کیا جاتا تھا، لیکن داؤد کے لیے سچویشن الگ بن گئی، اس لیے 3 بار اس کو مسا کیا گیا۔ اور یہ بڑا خاص تیل ہوتا تھا جس سے کسی کو مسا کیا جاتا تھا۔ نیکسٹ ویڈیو میں اس کے جو انگریڈینٹ ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس میں کون کون سی چیزیں اس تیل میں ڈال کر کسی بھی شخص کو مسا کیا جاتا تھا۔ سو یہ دوسری ویڈیو ہے جس میں آپ داؤد بادشاہ کی مخصوصیت کے تعلق سے آپ نے سنا ہے۔ سو یہ خاص طور پر بائبل سٹڈی، چھوٹی سی بائبل 10 منٹ پر محیط بائبل سٹڈی ہے، اور خاص طور پر جو بائبل کے اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے بہت مفید ہوگی۔ میں نے سیکھا اور میں چاہ رہا تھا کہ ان چیزوں کو کسی ایسی جگہ، یہی ویڈیو میں بعد میں یوٹیوب پر اپلوڈ کروں گا تاکہ آنے والے وقت میں کئی اسٹوڈنٹ کے لیے مفید ہو۔ سو خداوند آپ سب کو برکت دے۔ میں ریکویسٹ کرتا ہوں مجھے
اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں